जी ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। 27 अप्रैल 2022 आज का दिन, साल 2022 का आज 117वां दिन है। तो ग़ालिबन अब 248 दिन बाकी रह गए हैं इस साल के पूरे होने में। तो आइए मुड़कर देखते हैं कि हमने क्या खोया, क्या पाया इन 117 दिनों में, और फिर ये 27 अप्रैल के दिन की क्या अहमियत है। हर दिन की कोई ना कोई अहमियत होती है। साल का हर दिन तारीख से भरा हुआ है। आमतौर पे हम उस पर तवज्जो नहीं देते, लेकिन आज चलें चूंकि 27 अप्रैल का दिन है तो हम उसके हवाले से ही बात करेंगे। जैसे कि आज का दिन एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशनल डे भी कहलाता है, जिसे बेब रुथ डे भी कहते हैं नॉर्थ अमेरिका में। फिर आज के दिन को 27 अप्रैल 2022 को डेनिम डे भी करार दिया गया है। ग़ालिबन लोग डेनिम जीन्स पहनते हैं इस दिन, और उसकी मतलब याद ताज़ा करते हैं जब बहरहाल इसका आगाज़ हुआ होगा 27 अप्रैल को साल पहले। और फिर सबसे अहम चीज़ जो है, आज का दिन मेरे नज़दीक इसलिए अहम है कि आज का दिन तारीख में टेल ए स्टोरी डे भी कहलाता है, यानी अपनी कहानी को बताने का दिन है। तो आपकी क्या कहानी है? 2022 की क्या कहानी है जो आप सुनाना चाहेंगे दोस्तों को, अहले खाना को, अपने इर्द गिर्द के लोगों को? क्या आपने वो कहानी लिख दी या लिखना शुरू की? सवाल है अपने आप से। और अगर नहीं तो 248 दिन अब भी बाकी हैं इस साल के। क्यों ना आज ही आप अपनी कहानी को लिखना शुरू कर दें, क्योंकि आपकी कहानी एक मुनफरिद कहानी है जो लोग सुनना चाहते हैं, जो जानना चाहते हैं, क्योंकि वो कहानी कोई और नहीं सुना सकता, क्योंकि वो आपकी कहानी है। तो आइए इस बात का आगाज़ करें। अगर आप लिख रहे हैं तो लिखना जारी रखिए और कहानी को मुकम्मल कीजिए, और नहीं तो आज से शुरू कर दीजिए। 248 दिनों पर मुश्तमिल ये कहानी एक खूबसूरत तरीन कहानी होगी दुनिया की, और एक बड़ी मुनफरिद कहानी होगी जो हकीकत पर मबनी होगी। तो टेल ए स्टोरी डे पे अपनी कहानी बताना शुरू कर दें, और अब तक जो किया है ज़रूर हमसे शेयर करें। माह सयाम का अख्तिताम है, आखिरी अशरा जारी व सारी है, चंद दिन बाकी रह गए हैं इन फ़ज़ाइल व बरक़ात के इस महीने में। मांगने के चंद दिन बाकी हैं, तो खुलकर मांगिए। इतना मांगिए जितना आप मांग सकते हैं। देने वाले के पास कोई इंतहा नहीं, तो ज़रूर मांगिए। लर्न टू ग्रो रिच यूएसए और कैनेडियन ट्रेनिंग एकेडमी के बैनर तले जैसा कि हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स करते हैं, और अब हम कुछ नए प्रोग्राम्स का भी आगाज़ कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो मैं इसका ज़िक्र करना ज़रूरी समझूंगा। वैसे तो मेरे जो साथी हैं रिजवान रशीद साहब, वो अक्सर रोज़ाना की बुनियाद पर कोई ना कोई वीडियो आपसे शेयर करते हैं। तो रमज़ान के अख्तिताम के साथ ही ईद के त्यौहार को मना लेने के बाद हम अपना अगला कोचिंग सेशन शुरू करने जा रहे हैं 10 हफ्ते का। ये ट्रेनिंग होगी 10 हफ्तों पर, जिसमें मैं और मेरे साथी रिजवान रशीद कोचिंग के रमूज़ असरार से पर्दा उठाएंगे। हम कोशिश करेंगे आपको बुनियादी तमाम तर मालूमात बल्कि गहराई तक उसमें हम ले जाएंगे, और हम कोशिश करेंगे कि आपको सिखा सकें, समझा सकें। तो अगर आप चाहते हैं कि एक कोच बतौर पेशा, या एक कोच बतौर उस्ताद, या एक कोच बतौर लीडर, मैनेजर, बिजनेस ओनर, जिस लेवल पर भी अगर आप उसको समझते हैं कि वो ज़रूरी है, तो आपको इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहिए। इसके अलावा बहुत से खूबसूरत प्रोग्रामों का आगाज़ मैं करने जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह हर बुध की रात एक नई पॉडकास्ट का हम आगाज़ कर रहे हैं। गो के माजी में मैं बैठक के नाम से एक प्रोग्राम किया करता था,
لیکن اب یہ پروگرام نئی پوڈ کاسٹ جو ہماری ہوگی وہ انشاءاللہ انٹرویوز پر مبنی ہوگی، پاکستان کے کامیاب اور ایون بین الاقوامی کامیاب کوچز، ٹرینرز اور اسپیکر سے ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے، اور ہم چاہیں گے کہ آپ بھی اس پروگرام میں سوالات کیجیے اور دیکھیے کہ ان کی سکسیس سٹوریز کیا ہیں، تاکہ ہم ایک سیکھنے کا ہمیں بہترین موقع مل سکتا ہے دنیا کے ان بہترین کوچز کو سن کر۔ تو ہر بدھ کی رات دیکھنا نہ بھولیے، عید کے فوراً بعد اس پروگرام کا آغاز ہو رہا ہے، غالباً مئی 4 سے، پھر مئی 6 کو میں ٹھیک 2 سال بعد وہی کتاب جس سے میں نے آپ سے گفت و شنید کا آغاز کیا تھا آج سے 2 برس پہلے، میں اسے دوبارہ دہرانے جا رہا ہوں کسی ایک نئے انداز سے۔ جی ہاں، میری مراد تھنک اینڈ گرو رچ بک سے ہے۔ اس پہ سوال و جواب کا ایک نیا شو ہم اس کا آغاز کر رہے ہیں، جو مئی 6 یعنی ہر جمعے کی رات ہم کیا کریں گے، اور اس پر آپ کے سوالات ہوں گے، اور ہم نے کوشش کی ہے اس بار ایک ہماری نئی ہوسٹ کو متعارف کرانے کی، جو کہ ایک طالبہ ہیں اور ینگ ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ ینگ جنریشن کے پرسپیکٹیوز اس کتاب کے بارے میں یا جو سوالات ان کے ذہن میں ابھرتے ہیں اسے ہم کیسے ایڈریس کر سکیں۔ تو انشاءاللہ یہ بڑا خوبصورت پروگرام ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، دیکھنا نہ بھولیے۔ اس کے ساتھ ساتھ 7 مئی کو میں ایک انفارمیشن سیشن دینے جا رہا ہوں، 15 انویلیبل لاز آف گروتھ، یعنی 15 بیش قیمت پرسنل گروتھ کے قوانین سے متعلق ایک معلوماتی سیشن میں دوں گا انشاءاللہ 7 مئی کی شب، اور اگر آپ نے رجسٹرڈ نہیں کرایا تو پلیز آپ اسے رجسٹرڈ کرائیں تاکہ آپ اسے مس نہ کریں۔ اور ان سب سے بڑھ کر ٹھیک 2 دن بعد 30 اپریل کی شام وہاں کے 5 بجے ہوں گے، یہاں کے صبح 8 بجے، میں نے مدعو کیا ہے اپنے مینٹور اور اپنے کوچ اور میرے استاد اور بزنس پارٹنر اور دوست ڈاکٹر جانسی میکسویل کو کہ وہ ایک سیشن کریں، اور اس میں خاص طور پہ میں نے اپنے تمام دوستوں کو مدعو کیا ہے، اور آپ کو بھی دعوت نامہ ملا ہوگا، اور اگر مل گیا ہے تو آپ ضرور رجسٹرڈ کرا لیجئے، کیونکہ یہ انوائٹ اونلی ہے، یہ لائیو نہیں کیا جائے گا، اس میں صرف وہی دوست شریک ہو سکتے ہیں جنہوں نے اس میں رجسٹرڈ کیا ہوا ہے۔ تو یہ بہت اچھا موقع ہے دنیا کے بہترین مقرر اور بہترین مصنف کو سننے کا براہ راست، تو آپ اس کو ہاتھ سے نہ جانے دیجیے اور رجسٹرڈ کرا لیجیے۔ اس کے علاوہ بھی ہم کچھ اور پروگرام شروع کرنے جا رہے ہیں جس کا ہم انشاءاللہ اعلان کریں گے بہت جلد، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی مخصوص شعبے سے کوئی سیکھنا یا کچھ سننا ہم سے، یا چاہتے ہیں کہ ہم اس پر کوئی پروگرام کریں، تو بلا تکلف ہمیں میسج کیجئے، ہم دیکھیں گے، اگر ہم اس قابل ہوئے کہ ہم اس پر اس موضوع پر یا اس عنوان کو ہم زیر بحث لا سکیں تو ہم ضرور لائیں گے۔ تو یہ تھی چند گزارشات۔ 27 اپریل 117 دن گزر چکے ہیں، 248 دن باقی ہیں سال کے، اور آج ٹیل اے اسٹوری ڈے ہے، تو اپنی اسٹوری کو ضرور بتائیں، اور اگر نہیں لکھی ہے تو آج سے لکھنا شروع کر دیں۔ 248 دنوں کی پر محیط اس کہانی کو دنیا کی مارکت العار کہانی بنا کر پیش کریں دنیا کے سامنے۔ ہماری یہی خواہش ہے کہ آپ ہمیشہ کامیاب و کامران ہوں۔ میں ہوں آپ کا دوست ڈاکٹر فاضل محمود، ایک بین الاقوامی اسپیکر، کوچ اینڈ ٹرینر۔ اللہ آپ کی حامی و ناصر ہو، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔